जब उसने इस्लाम के बारे में बात की तो मैंने कहा, वाह, ये तो बिल्कुल वही है जो मैं मानता हूँ। लेकिन ये भी एक मसला था, क्योंकि ये इस्लाम था, एक मुतशद्दिद और खतरनाक मजहब। ये सच नहीं हो सकता। फिर उसने मुझे एक किताब दी और जब मैंने उसे पढ़ना शुरू किया, उफ मेरे खुदा, मेरा दिल धक धक करने लगा। तो मैंने अपने दिल में कहा, प्लीज गॉड, प्लीज ये सच ना हो, कुछ भी लेकिन इस्लाम नहीं, प्लीज कुछ और सही लेकिन इस्लाम नहीं। यही सच क्यों है? सच क्यों है? मेरे अंदर 10 माह तक यही जंग जारी रही। आखिरकार एक रात मैंने कहा, मार्शल से बचने का कोई रास्ता नहीं है। और मुझे अपनी पहली नमाज याद है और ये मेरी पूरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत तजुर्बा था। अस्सलाम वालेकुम भाई मार्शल क्रिस, हमारी दावत कबूल करने के लिए आपका शुक्रिया। टुवर्ड्स एटर्निटी में आपका खैर मकदम करते हैं। मेरा पहला सवाल ये है कि मार्शल क्रिस कौन है? क्या आप ब्रीफली अपनी ज़िंदगी के बारे में बताएंगे? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो इस दावत के लिए शुक्रिया। मुझे यहाँ आकर खुशी हुई। मैं जर्मनी से हूँ। मेरी उम्र 48 साल है। मेरी पैदाइश और परवरिश ईसाइयत पर हुई। मैंने 18 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया। उसके बाद मैंने जल्द ही शादी कर ली। तो अब मेरे 3 बेटे हैं। मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की तालीम हासिल की और अब काफ़ी अरसे से यानी 2007 से जर्मनी में इस्लाम की तबलीग में सरगर्म हूँ। ईमान के हवाले से आपकी ज़िंदगी कैसी रही? इस्लाम से पहले आपका अकीदा क्या था? मैं एक ईसाई की हैसियत से पला बड़ा और मैं 8 साल की उम्र तक हर इतवार को चर्च जाता था। हर इतवार। दरअसल मेरे वालिद किसी भी चीज़ पर बिल्कुल यकीन नहीं करते थे। मेरी वालिदा पक्की कैथोलिक थी, वो यकीन करती थी। ऐसा नहीं था कि वो इतनी पाबंदी से चर्च जाया करते थे। मैं खुदा पर यकीन रखता था और नबियों के किस्सों पर भी यकीन रखता था। और ये मेरे लिए सिर्फ दास्तानें नहीं थीं। बस मैं ट्रिनिटी कॉन्सेप्ट नहीं समझ पाता था, यानी एक खुदा है, फिर खुदा का बेटा है और रूहुल कुद्स है। तो मैं इस पर कभी भी यकीन नहीं कर पाता था। मैं बहुत प्रे करता था, जिसे हम इस्लाम में दुआ करना कहते हैं। तो मैंने उस मुश्किल दौर में खुदा से दुआ की जब मुझे अपनी ज़ाती ज़िंदगी और स्कूल में परेशानियों का सामना करना पड़ा। और बाद में भी जब मैं 9 उम्र था और मैं गर्लफ्रेंड भी चाहता था और मैं खुदा से दुआ करता था। अब ये अजीब लग रहा है लेकिन ऐसा ही था। हाँ। किस बात से आपने अपने अकायद पर सवाल उठाया? नंबर 1, ट्रिनिटी का मामला जो मेरी समझ से बाहर था। मैंने सोचा ये बिल्कुल गलत है और उसके साथ साथ ये कि ये बहुत ही पेचीदा था। खुदा तो एक ही है और बस, इसमें और कुछ नहीं है। और मुझे बचपन से ही इस बारे में यकीन था। और इसके अलावा मौत के बाद जिंदगी का तस्वुर भी वाज़ेह नहीं था। ये वो चीज़ है जिसमें मुझे दिलचस्पी थी और मैंने इस बारे में कुछ लोगों से भी पता करने की कोशिश की, क्योंकि मुझे जानना था कि मौत के बाद क्या होगा। मुझे बहुत तजस्सुस था, लेकिन ईसाईयत में इसका वाकई कोई वाज़ेह जवाब नहीं था। बस ये कि आप ईसाई हैं तो सब ठीक है, क्योंकि जीसस ने आपके गुनाहों की कुफारे के लिए जान दी। हाँ, बस ठीक है। फिर मौत के बाद होता क्या है? अब समझे कि मैं मर गया हूँ और मुझे अपनी कब्र में डाल दिया गया है। फिर क्या? मुझे इसके बारे में बताएं। और मेरे ख्याल से इस सवाल का जवाब एक मजहब को देना चाहिए। इसे नज़रअंदाज करना नामुमकिन है, क्योंकि ये बहुत ही बुनियादी सवाल है। जिंदगी का मकसद क्या है और हम कहाँ जा रहे हैं, हम यहाँ क्यों हैं? तो क्रिश्चियन साइड से मुझे कोई हकीकी जवाब नहीं मिला, तो मतलब मैंने मान लिया कि इसमें कुछ मिसिंग है। आपने इस्लाम के बारे में पहली बार कब सुना? क्या आप तासुब रखते हैं? मुझे इस्लाम के बारे में बहुत से तासुबात थे। आपके मुसलमान दोस्त थे? नहीं, 16 या 17 साल की उम्र तक तो कोई नहीं था, यूं समझ लीजिए। मेरा स्कूल में पाकिस्तान से एक दोस्त था और दरअसल वही था जिसने मुझे इस्लाम से मुतारफ करवाया। मैं इस्लाम के बारे में सिर्फ यही जानता था कि नंबर 1, मुसलमान पोर्क नहीं खाते हैं और ये कि ये एक इस्लाम के अहम सतून की तरह है। और नंबर 2, अगर आप उनमें से किसी के साथ गड़बड़ करेंगे तो उनके 40 कज़न्स आपके पीछे आ जाएंगे। इस्लाम के बारे में मैं सिर्फ इतना ही जानता था और बदकिस्मती से इस बारे में मेरा इल्म मीडिया की सुनी सुनाई बातों तक था। और इस्लाम के बारे में मीडिया की हमेशा से एक ही कहानी रही है, जिसमें आपको असल इस्लाम के बारे में सुनने को कुछ भी नहीं मिलता, बस सिर्फ इस्लामी ममालिक के बारे में मिलता है। और जो सुनने को मिलता है वो भी आम तौर पर जंग के बारे में ही सुनते हैं, जैसे कोई टेररिस्ट अटैक या ऐसा ही कुछ और। यही वजह है कि मैं इस्लाम को मुतशद्दिद मजहब समझता था, यानी बैकवर्ड और ख़तरनाक किस्म का। हाँ, बस मुसलमान होने से पहले मेरे जहन में इस्लाम का यही तस्वुर था। आपका इस्लामी सफ़र कैसे शुरू हुआ? इस्लाम की किस बात ने आपको सबसे ज़्यादा मुतासिर किया? स्कूल में मेरी मुलाकात एक पाकिस्तानी दोस्त से हुई
उसने मुझसे इस्लाम के बारे में बात करना शुरू की। शुरू में उसने इस्लाम का जिक्र बिल्कुल नहीं किया, उसने खुदा के बारे में बात की कि आप एक खुदा पर यकीन रखते हैं और आपको यकीन है कि सिर्फ एक खुदा है और ट्रिनिटी या कोई और चीज़ नहीं है। जाहिर है मैंने भी उसकी हाँ में हाँ मिला दी। और फिर उसने मुझसे पूछा आपका इस्लाम के बारे में क्या ख्याल है। उसने सवाल पूछा और मैंने कहा इस्लाम क्यों। और जब उसने इस्लाम के बारे में बात करना शुरू की तो मैं बहुत जल्द समझ गया कि ये बिल्कुल वही है जिस पर मेरा यकीन है। उसने मुझे खुदा के बारे में बताया और उसने उस खुदा के बारे में बयान दिया कि वो कादिर मुतलक है, सबसे ताकतवर है। उसने इस्लाम के बारे में बात की तो मैंने कहा वाह, ये बिल्कुल वही है जिसका मैं यकीन करता हूँ। लेकिन फिर मसला भी यही था कि ये इस्लाम था, एक मुतशद्दिद और ख़तरनाक मजहब, और ये सच नहीं हो सकता। यहां तक कि जैसे मैंने अपने दिल में कहा प्लीज गॉड प्लीज ये सच ना हो, कुछ भी हो लेकिन इस्लाम ना हो, प्लीज कुछ और सही मगर इस्लाम नहीं, इसे ही क्यों सच होना है। क्योंकि मैं नहीं चाहता, मैं इस मजहब की पैरवी कैसे कर सकता हूं। और मुझे मगरिब में इस्लाम का तसव्वुर मालूम था और मैंने अपने आप से कहा अगर मैं अपने वालिदैन और अपने दोस्तों से जाकर यह कहूंगा कि मैं मुसलमान हूं, नामुमकिन है। और इसीलिए मैं इस्लाम का आसानी से कायल हो तो गया, लेकिन मैं इस्लाम के गलत तसव्वुर की वजह से झिझक रहा था। कुछ तो मीडिया की वजह से और कुछ मुसलमानों के अपने रवैयों की वजह से। तो क्या आपको आखिरत के बारे में आपके सवालात के जवाबात मिल गए? मैंने अपने दोस्त से मौत के बाद की जिंदगी के बारे में पूछा क्योंकि मेरे हिसाब से मजहब के पास इसका वाज़ेह जवाब होना चाहिए। और उसने कहा हाँ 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 बिल्कुल है, इसका जवाब मौजूद है। मैं आपको इसके बारे में एक पूरी स्टोरी बता सकता हूँ, उस लम्हे से लेकर जब आप कब्र तक जाते हैं और उसके साथ जन्नत और जहन्नम तक। मैंने कहा ओह माय गॉड, मुझे भी पढ़ने दो। फिर उसने मुझे एक किताब दी जिसमें आखिरत की तफसीलात थी, और जब मैंने उसे पढ़ना शुरू किया ओह माय गॉड, मेरा दिल ऐसे कर रहा था, मैं पढ़े बगैर ना रह सका। मैं बस पढ़ता चला गया और जो कुछ भी मैंने पढ़ा मेरे तखय्युल से बालातर था। क्या आप हॉलीवुड की ये कहानी जानते हैं जब कोई शहाब साकिब जमीन से टकराता है, उस तरह की कोई चीज़। इसका उससे कोई लेना देना नहीं है, ये तो तबाही थी मुकम्मल कायनात की और तमाम इंसानों की और फिर उनके जी उठने की, और वो अपने खुदा के सामने जमा हो जाते हैं और फिर उनका हिसाब किताब लिया जाता है और फिर जहन्नम और जन्नत की तफसील। और मैंने कहा माय गॉड, ओह माय गॉड। और तब मुझे पता चला कि ये कोई मजाक नहीं है, आपको संजीदगी से फैसला करना होगा। और मैंने खुद से कहा मार्शल, तुम्हें इस बात का ख्याल रखना होगा कि तुम इस दुनिया को इस्लाम कबूल किए बगैर नहीं छोड़ोगे। तो आप समझ गए कि इस्लाम एक सही मजहब है, इस्लाम खुद एक सच्चाई है। आप पहले ही अपने दिल में कायल थे। मेरे दिल में यकीन था, जी हाँ। और जब आपने बगैर ईमान की मौत के संगीन नताइज देखे। हाँ, यही वो पॉइंट था जहां मैंने मुसलमान बनने का फैसला लिया, लेकिन फिर भी हिचकिचाहट थी, वो भी सिर्फ इस्लाम के मस्ख शुदा तसव्वुर की वजह से। लेकिन आप नताइज से खौफजदा थे, है ना? मुझे इस्लाम कबूल ना करने के नताइज का ज्यादा खौफ था असल में। मतलब मैंने खुद से कहा कि ठीक है, जो भी होता है उसे होने दो, लेकिन साथ ही साथ मुझे ये भी यकीन था कि अगर मैं ये कदम उठाता हूँ और यही सच है और मैं उसे खुदा की उसी तरह इबादत शुरू करना चाहता हूँ जिस तरह वो चाहता है, तो वो मुझे तन्हा नहीं छोड़ेगा, वो मुझे मायूस नहीं करेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि जिंदगी में कोई रुकावट या मुश्किलात पैदा नहीं होंगी, लेकिन वो मुझे मायूस नहीं करेगा। और मैं आपको बताऊं कि उसने वाकई मायूस नहीं किया। इस्लाम से मुतारिफ होने के बाद इसे कबूल करने तक कितना अरसा लगा? अब यूं कह लीजिए कि ये पूरा सफ़र तकरीबन 10 माह का था। और किस बात की वजह से आपने मुसलमान बनने का कदम उठाया? एक दफ़ा मैं रात में गाड़ी चला रहा था, सफ़र अच्छा खासा था, मैं आधे घंटे से गाड़ी में था, बाहर अंधेरा था, मेरे दिमाग में हर किस्म की सोचों की झलकार थी। और फिर अचानक मेरे जहन में इस्लाम का ख्याल आया और मैं इस मसले की संजीदगी पर गौर करने लगा। और मुझे अच्छी तरह याद है कि उस रात मेरा दिल एकदम बदल गया और मुझे लगा जैसे मैं खुद अपने साथ बैठकर अपनी ज़ात से बात कर रहा हूँ। मतलब आवाज़ें तो नहीं, लेकिन ये मंजर मेरे जहन में वाज़े था, आप कह सकते हैं। मैंने खुद से पूछा क्या कर रहे हो, तुम क्यों इसे संजीदगी से नहीं ले रहे? उसी रात मैंने खुद से ये कहा मार्शल, इससे बचने का कोई रास्ता नहीं है, ये ही वो सच है, इसे कोई खेल मत समझो। अब अपनी जॉब या यहाँ तक कि अपनी शादी, जिंदगी में बहुत सी चीज़ों के बारे में गलत फैसला कर सकते हो, लेकिन यहाँ बात हो रही है इटर्निटी की, जो कि कुछ ऐसी चीज़ है जिसे मैं ठीक से शायद समझ नहीं पा रहा। वाकई वही रात थी जब मैंने इस बारे में गहराई से सोचा और इसके फौरन बाद ही मैं अपने पाकिस्तानी दोस्त के पास गया और कहा बस बहुत हो गया, मैं मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता, बस मैंने हार मान ली। और फिर क्या हुआ? आपने गवाही कैसे दी और इसके बाद आपको क्या महसूस हुआ? कुछ दिनों के बाद हम जुमे की नमाज के लिए एक साथ मस्जिद गए
और फिर उसने इमाम से बात की और कहा, देखें कोई है जो शहादत देना चाहता है। और ये जुमे की नमाज के बाद ही हुआ, और ये 200 अफराद के सामने हुआ, जो कि बहुत ही अजीब सा लग रहा था, लेकिन बहुत ही खूबसूरत तजर्बा था। मैंने कलमा शहादत पढ़ा और फिर खिलाफ तवक्को हर शख्स मेरे पास आया और मुझे गले लगाकर कहा, भाई इस्लाम में आपको खुश आमदीद। ये वाकई एक बहुत ही खूबसूरत तजर्बा था। टुवर्ड्स इटर्निटी में हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। हम एक फलाही तंजीम है जिसका अज़म इस्लाम के पैगाम को 10 ज़बानों में दुनिया भर में फैलाना है। अपनी सपोर्ट से आप लोगों को इस्लाम में दाखिल होने, हराम काम छोड़ने, नमाज शुरू करने, हिजाब पहनने, कुरान की तलावत सीखने जैसे अमाल में मदद दे सकते हैं और इन तमाम नेक अमाल के बदले अजर अजीम पा सकते हैं इंशाअल्लाह। टुवर्ड्स इटर्निटी को अतिया दें और इस सुनहरे मौके को ज़ाया ना होने दें। और शहादत पढ़ते वक्त आपके जज्बात क्या थे? आपने अपने दिल में क्या महसूस किया? आपके जहन में क्या था? उस लम्हे मेरे दिल में एक तरह की गर्मजोशी थी, वाकई एक पुरजोश एहसास, भाईचारे का एहसास, क्योंकि खास तौर पर बहुत सारे लोग मेरे पास आए। और ये वो लम्हा था जब मैंने अपनी शहादत पढ़ी। और फिर मुझे अपनी पहली नमाज याद है, जो कि मेरी पूरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत तजर्बा था। पहली बार जब मैंने खुदा के सामने सजदा किया, और जब मैंने सजदा किया तो खुदा की कसम मैं सजदे से उठना नहीं चाहता था। मैंने कहा, मैं पूरी जिंदगी इस लम्हे को बिल्कुल नहीं भूलूंगा। ये उस किस्म की खुशी है जिसे आप सड़कों पर $50 में खरीद सकते हैं। वो सफ़ेद पाउडर जिसे आप अपनी नाक से सूंघते हैं, वो तो केमिकल रिएक्शन है। और एक दफ़ा शहादत पढ़कर इस्लाम में दाखिल हो गया तो खुशी की ये तलाश खत्म हो गई। और ये इस्लाम से पहले और बाद वाले मार्शल के दरमियान सबसे बड़ा फ़र्क है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप जिंदगी में रुकावटों या मुश्किलात का सामना नहीं करते, लेकिन ये कि आप दिल में सुकून महसूस करते हैं और आप कहते हैं, ओके मैं हैंडल कर सकता हूँ। कुछ ईसाई हैं जो कहते हैं, जब मैं दुआ करता हूँ तो मुझे रूहानियत और खुदा से ताल्लुक़ महसूस होता है, मुझे किसी नई चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे शख्स या लोगों से क्या कहना चाहेंगे? मैं इससे इनकार नहीं करूंगा कि आप दूसरे मज़ाहिब में जज्बात नहीं पा सकते हैं, लेकिन दो चीज़ें हैं। नंबर एक, जज्बात जो कि आप किसी भी चीज़ से हासिल कर सकते हैं। आपने कभी देखा है कि लोग फुटबॉल गेम देख रहे हैं, जैसे आलमी चैंपियनशिप थी, तसव्वुर करें कि स्पेनिश लोग अपनी टीम को चैंपियनशिप जीतता देख रहे हैं। ये उनके जज्बात हैं, लेकिन इसका खुदा या किसी भी चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। लिहाजा खुद जज्बात जो हैं वो कुछ ज़्यादा मानी नहीं रखते हैं। और नंबर दो, अहम बात ये कि मज़हब के हवाले से ये सच होना चाहिए जो भी आपको एहसास के तौर पर देता है। यहाँ तक कि अगर आप किसी दूसरे मज़हब से खुश हैं, मैं इसका फैसला नहीं कर सकता, लेकिन क्या यह सच है या नहीं? ऐसा है कि सच्चाई आपकी मर्जी पर नहीं चलती। खुदा ने हमें किसी चीज़ को समझने के लिए जहन दिया है, तो आपके पास किसी ऐसी चीज़ पर यकीन रखने का उज़र नहीं है जो आपके जहन से मुतसादिम है। जाहिर है कोई भी कबूल नहीं करेगा, लेकिन फिर भी आप कहते हैं कि मैं इस पर यकीन करता हूं क्योंकि मैं इसी तरह पैदा हुआ था या क्योंकि मेरे वालिदैन इस पर यकीन रखते थे। हम खुदा से तवक्को नहीं कर सकते कि वो इसे किसी उज़र के तौर पर कबूल करेगा। बहुत से लोग अपने शहादत देने के लम्हात बयान करते हैं, जैसे मेरे कंधों से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया, मेरा दिल हल्का हो गया। क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ? ऐसा ही हुआ, बिल्कुल। और अब मैं दूसरों को ये बता रहा हूं। जब मैं किसी को हिचकिचाते हुए देखता हूं तो मैं हमेशा कहता हूं कि मुझे पता है तुम क्या महसूस कर रहे हो। और अभी शहादत देना आपके सर पर पहाड़ की तरह लगता है, लेकिन मैं आपको जमानत देता हूं कि एक बार जब आप शहादत देते हैं तो ये पहाड़ गायब हो जाता है। आपको ऐसे लगता है जैसे आपके कंधों से बोझ उतर गया है। शायद यही एक वजह है कि लोग हिचकिचाते हैं। आप अपने सर पे एक पहाड़ देखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको ये कदम उठाना होगा। ये ऐसे ही जैसे खुदा आपसे कह रहा है कि अब बस कर डालो। ये शुरू में मुश्किल लगता है, लेकिन आपको पहला कदम तो उठाना होगा। आपको एक कदम मेरे पास आना है और मैं आपकी तरफ 10 कदम आऊंगा, लेकिन पहला कदम आपको उठाना होगा। कोई जबरदस्ती नहीं है, ये सिर्फ आपका फैसला है, लेकिन जरूर उठाएं और फिर देखेंगे क्या होता है। जब मैंने शहादत दी तो ये तकरीबन 10 माह की मज़ाहमत के बाद था। ये एक अंदरूनी जंग थी, एक अंदरूनी जद्दोजहद थी, ये जानते हुए कि ये सच है, लेकिन बाज़ औक़ात इसे कबूल न करने के बहाने तलाश करने की कोशिश करना। तकरीबन 10 माह तक अपने अंदर मैं हालत जंग में रहा, और फिर अचानक ये जंग खत्म हो गई। और ये दूसरी जंगों की तरह ही है जिसके खत्म होने पर आप खुश होते हैं, लेकिन ये इस तरह नहीं है कि आपको शिकस्त होगी, आप इसमें सुरखरू होकर निकलते हैं। मैंने भी दिल में यही महसूस किया, यही सही फैसला था। बस मैंने अपने आप से पूछा कि मैंने इसे कबूल करने में इतना टाइम क्यों लगाया। आपकी फैमिली और दोस्तों का रद्द-ए-अमल कैसा रहा? ओ मत पूछे मत पूछे।
سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں نے اپنی فیملی کے حوالے سے بہت بڑی غلطی کی. میں نے جیسا کہ بتایا کہ میں 10 ماہ تک اپنے دل کو قائل کرتا رہا لیکن پہلا قدم اٹھانے کی ہمت نہیں کی. ان 10 ماہ کے دوران میں نے اپنے والدین سے اسلام کے بارے میں ایک دفعہ بھی بات نہیں کی, ایک سیکنڈ بھی نہیں. انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ میں اس پر کتابیں پڑھ رہا ہوں یا اپنے دوست سے بات چیت کر رہا ہوں, کچھ بھی نہیں. اور پھر میں نے اسلام قبول کر لیا اور شروع میں اپنے والدین کو نہیں بتانا چاہتا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ ایک بڑا قصہ بن جائے گا, کیونکہ وہ تو اس بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے تھے. لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ جب میں نے اسلام قبول کیا تو وہ 1995 کا آغاز تھا, جنوری 1995 کا. میرے خیال میں پہلا جمعہ تھا اس سال کا. اگر آپ کیلنڈر چیک کریں تو 1995 میں رمضان المبارک کا آغاز جنوری کے آخر میں ہوا, شاید 26 جنوری. اس کا مطلب یہ آپ کہہ سکتے ہیں 3 ہفتوں بعد. اور ظاہر ہے میں روزہ رکھنا چاہتا تھا لیکن میں اپنے گھر والوں کے ساتھ تھا. میں اپنی والدہ کو کیسے سمجھاتا کہ 30 دن تک میں آپ کے ساتھ لنچ نہیں کروں گا. پانی بھی نہیں پئیں گے. تو بس مجھے پتا تھا اگلے 3 ہفتوں میں مجھے والدین سے بات کرنی ہے, ورنہ میں کم از کم مزید 6 ماہ اس ششپنج میں رہتا. تو ان کو تیار کرنے کا وقت نہیں تھا اور فرار کا کوئی راستہ بھی نہیں تھا میرے پاس. تو رمضان سے 4 دن پہلے میں نے کمرے میں دعا کی اور پھر اس کے بعد میں نیچے چلا گیا. شام کے 8 بجے کا وقت تھا اور میرے والدین لیونگ روم میں بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے. میں دروازے کے سامنے کھڑا تھا اور میں نے کہا یا اللہ اے خدا اسے آسان بنا دے. چنانچہ میں نے دروازہ کھولا اور اپنے والدین سے کہا کہ مام ڈیڈ میرے پاس آپ کے لیے ایک خبر ہے. انہوں نے مجھے ایسے سوالیہ نظروں سے دیکھا اور کہا کہ کیا ہوا, کون سی خبر؟ تو میں نے جھٹ سے انہیں یہ بتا دیا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں. اور پھر مجھے اپنے والد کا رد عمل یاد ہے. ان کا وہ پہلا جملہ, انہوں نے کہا کہ مسلمان, وہ تو سب دہشت گرد ہیں. یہ ان کا پہلا رد عمل تھا اور یہ 1995 کی بات ہے, یہاں تک کہ 9/11 سے بھی پہلے. 1995, مسلمان, وہ تو سب دہشت گرد ہیں. پہلا جملہ یہی تھا. میری والدہ تو بس ہسٹیریکل ہو گئی. مطلب اس شام وہ واقعی اپنے حواس کھو بیٹھی کیونکہ شاید وہ بہت زیادہ خوفزدہ تھیں, بہت ہی زیادہ. بلکہ میرے ماموں نے برسوں بعد پھر مجھے بتایا کہ میری والدہ نے اس رات انہیں فون کیا تھا. صرف وہ اپنے بھائی سے بات کرنا چاہتی تھی اور ماموں نے بتایا مجھے کہ رات کا وقت تھا 10 یا 11 بجے کا. انہوں نے فون اٹھایا اور انہوں نے میری ماں کی آواز سنی. انہوں نے مارسل کو چھین لیا, انہوں نے مارسل کو چھین لیا. یہ پہلی بات تھی ان کی, یہ وہ پہلا جملہ تھا, پہلی بات تھی جو انہوں نے سنی, میری ماں کی آواز سنی. انہوں نے مارسل کو چھین لیا, مارسل کو چھین لیا. انہوں نے کہا کیا ہوا, کس نے چھین لیا, کیا ہوا؟ مجھے یقین ہے کہ انہیں خود بھی نہیں پتا تھا کہ اس رات انہوں نے کیا کہا. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ میری طرف سے یہ ایک بہت بڑی غلطی تھی کہ میں نے ان سے پورے 10 ماہ کے دوران اسلام کی کوئی بات نہیں کی. کیا مثبت اثرات مرتب ہوئے؟ کیا کوئی جرمن شخص آپ کے پاس آیا اور کہا مجھے نہیں معلوم تھا کہ اسلام اس طرح ہے, یا اب میرے خیالات بدل گئے ہیں؟ کیا آپ کی ایسی گفتگو ہوئی؟ جی بالکل. اسکول میں بہت سے مجھ سے معمول کے سوالات پوچھتے تھے. اب تم شادی کر سکتے ہو؟ اچھا, تم اس لیے مسلمان ہوئے تاکہ 4 شادیاں رچا سکو. اب میں سمجھا تم اب 4 بیویاں رکھ سکتے ہو. یہ پہلے نمبر پر تھا. دوسرے نمبر پہ ہر وقت جہاد, ہر وقت یہی پوچھتے تھے. مقدس جنگ. کچھ لوگ پوچھتے تھے کیا تم تمام کافروں کو مارنے جا رہے ہو, کیا تم ہماری زبانیں کاٹو گے, یہ ایسی چیزیں. ایسے امیج لے کے بیٹھے ہوئے تھے. انہیں لگتا ہے مسلمان صرف وہی ہے جس کے ہاتھ میں تلوار ہے. اچھا. ہاں, تو بس اسی قسم کے سوالات پوچھتے تھے. اور جب آپ نے حیات طیبہ کے بارے میں جانا اور سیکھا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس بات سے زیادہ متاثر ہوئے؟ میں سب سے زیادہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کو سراہتا ہوں. جب میں پڑھتا ہوں کہ انہوں نے نبی کریم کے ساتھ کیسا سلوک کیا, پھر انہوں نے کئی جنگیں لڑیں اور کئی لڑائیاں لڑیں, اور پھر آپ مکہ واپس چلے آتے ہیں اور فاتح بن کر مکہ میں داخل ہوتے ہیں. اور میں نے اس کا موازنہ تاریخ کی ان تمام دیگر مثالوں سے کیا کہ جب کسی کے ساتھ اس طرح سے سلوک کیا گیا اور وہ واپس آیا اور فاتح کہلایا, تب وہ لوگوں کو کس طرح ٹریٹ کرتا ہے. جبکہ آپ مکہ میں داخل ہوتے ہیں اور لوگ آپ کے آس پاس جمع ہو رہے ہیں, آپ نے ان سے پوچھا آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ کیا کرنے والا ہوں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو جانتے ہیں, آپ سے بہترین سلوک کی توقع کرتے ہیں. اور پھر آپ نے فرمایا ٹھیک ہے تم سب جا سکتے ہو. ٹھیک ہے, بالکل اسی طرح یہ انسان کے لیے آسان نہیں ہے. حقیقی زندگی میں کتنی بار اگر ہم پر اسٹریٹ پر حملہ کیا گیا ہو, زبانی یا جسمانی طور پر, ہم اپنا دفاع کریں گے, یہ ایک فطری رد عمل ہے. لیکن یہ سب ہضم کرنا اللہ کے پیغام کی خاطر آسان نہیں ہے, کیونکہ آپ بنی نوع انسان کے لیے مثال ہیں. آپ نے اپنی انا کے آگے ہار نہیں مانی. کیا ہم یہ کر سکتے ہیں؟ میں اسلام کی ایسی مثال تو پیش نہیں کر سکتا. میں تو ایک عام سا مسلمان ہوں, لیکن وہ اس پیغام کے نمائندے اور رسول ہیں. انہوں نے زندگی کے ہر لمحے کے بارے میں غور و فکر سے کام لیا اور وہ اس میں کامیاب رہے. انہوں نے اپنی انا کو کنٹرول کیا, یہاں تک کہ جب آپ نے جنگ لڑی تو وہ بھی انا کی خاطر نہیں لڑی. یہ اس لیے نہیں تھا
کہ میں انتقامی کارروائی کرنا چاہتا ہوں یا کچھ اور، لیکن یہ اس پیغام کی خاطر تھا۔ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کا مداح ہوں۔ یہی اگر آپ کو حیات طیبہ دیکھنے کا موقع ملے تو کون سا دن دیکھنا پسند کریں گے؟ ان کی زندگی کا آخری دن۔ مجھے ایک چیز یاد ہے جو میں نے سیرت میں پڑھی تھی، یہ کہ اس آخری دن جب صحابہ مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے، آپ اپنے حجرے میں تھے کیونکہ نماز میں شرکت کرنے کی طاقت نہیں تھی، اور آپ نے اپنے حجرے کا پردہ اٹھایا، نماز میں کھڑے صحابہ کی طرف دیکھنے لگے اور مسکرائے۔ آپ مسکرائے کیونکہ اب آپ اس دنیا سے سکون سے رخصت ہو سکتے تھے۔ وہ ناممکن مقصد جو 23 سال پہلے شروع ہوا تھا، آپ نے اسے مکمل کر دیا، آپ نے کر دکھایا۔ ذرا سوچیے اللہ نے آپ کو کتنی بڑی ذمہ داری سونپی تھی۔ پہلی وحی، جس کے بعد آپ کو اپنے لوگوں کے پاس جانا تھا، اس وقت ایک ایک کے پاس جا کر انہیں یوں قائل کرنا تھا، بتانا تھا کہ دیکھو میں خدا کا رسول ہوں، میرے پاس ایک فرشتہ آیا ہے، اگر آپ میری پیروی نہیں کرتے تو جہنم کی آگ میں جا سکتے ہیں۔ کتنا عجیب و غریب لگتا ہے۔ ذرا سوچیے کہ آپ کو اپنے پڑوسی کو یہ بتانا ہے، وہ آپ کو دیوانہ سمجھے گا جیسے مکہ کے لوگوں نے سمجھا۔ یہ کریزی سٹوری ہے۔ ایسے ہی اگر آپ اسے خاص زاویے سے دیکھیں تو یہ واقعی ایک کریزی سٹوری ہے۔ اور بھی بہت ساری رکاوٹیں تھیں اپنی زندگی کے بہت سارے لمحات میں۔ انہوں نے سوچا ہوگا کہ اب میں کیا کروں۔ مجھے وہ دن یاد ہے جب آپ طائف تشریف لائے تو لوگوں نے آپ سے کیا سلوک کیا، اور جب ہم اس دعا کو پڑھتے ہیں جو کہ آپ نے وہاں کے لوگوں کے لیے ایسے سلوک کے بعد کی، تو ہمیں ایسے شخص کی جھلک نظر آتی ہے جس کے آگے ایک مقصد ہے اور سارے دروازے بند ہیں، جو خدا سے کہہ رہا ہے کیا کروں، میں کہاں جاؤں؟ کیا میں مکہ واپس جا سکتا ہوں؟ میں طائف نہیں جا سکتا، میں یہاں بیٹھا ہوں، مجھے کہاں جانا ہے، کیا کرنا ہے؟ اور اس طرح کے آپ کی زندگی میں بے شمار واقعات ہیں۔ اب آخری دن کی بات کرتے ہیں۔ اب اپنے ساتھیوں کو نماز میں کھڑا دیکھ رہے ہیں۔ مقصد پورا ہو چکا، مقصد پورا ہو چکا تھا، آپ مسکرائے۔ کیا آپ کے ارد گرد آپ سے انسپائر ہو کر کوئی مسلمان ہوا ہے؟ صرف میری بیوی، میں نے اسلام قبول کیا اور چند ماہ بعد اس نے بھی مجھے فالو کیا، اور پھر ہم نے شادی کی۔ یہی وجہ تھی کہ میری شادی بہت کم عمری میں ہو گئی۔ جب آپ نے سنا کہ وہ مسلمان بننے کے لیے تیار ہیں تو ان احساسات کی وضاحت کریں۔ ہمیشہ میں نے اس کی خواہش کی تھی۔ وہ وہی تھی جس کے ساتھ میں اپنی فیملی بنانا چاہتا تھا۔ ظاہر مسلمان عورت کے ساتھ میں گھر بسانا چاہتا تھا، تو میری یہی خواہش تھی کہ وہ اسلام قبول کرے، اور میں نے بہت دعا کی اس کے لیے۔ مجھے ویسی توقع نہیں تھی کہ وہ مسلمان ہو جائے گی، لیکن آخرکار جیسا کہ میں نے کہا، یہ ایک سنجیدہ مسئلہ ہے۔ یہ اس بات پر منحصر ہے کہ آپ اسے سنجیدگی سے لینے کے لیے تیار ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں ایٹرنٹی کے بارے میں۔ میں نے کبھی کبھی لوگوں کو یہی مثال دی کہ آخر کس چیز کے بارے میں زیادہ فکر کرنی چاہیے، 80 سال کے مستقبل کی یا 80 ارب سال کے مستقبل کی؟ اور اس سے لوگ غور کرتے ہیں۔ ہاں، ہمارے پاس شاید 80 یا 90 سال ہیں، شاید 50، ہم نہیں جانتے، لیکن یہ بہت ہی محدود ہے۔ اس کے بعد ابدیت شروع ہوتی ہے۔ یہ زندگی کی سب سے سنجیدہ بات ہے۔ مجھے اس کا احساس ہوا اور اسے بھی احساس ہوا۔ تو انہوں نے کیسے آ کر آپ کو بتایا؟ کیا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں؟ ہم اپنے پاکستانی دوست کی طرف گئے۔ اس وقت وہ ایک طالب علم تھا۔ میں نے اچانک اسے دیکھا۔ آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ جب کسی کو کوئی اہم اعلان کرنا ہوتا ہے، اسی طرح سے وہ بھی ایسے ہی نروس سی کھڑی تھی، بیٹھ نہیں رہی تھی۔ میں اور میرے دوست وہیں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ دروازے پر کھڑی تھی، اور یہ کہا اوکے اب آگے کیا ہوگا؟ اور پھر وہ مسکرائی اور کہا کہ آج میں یہاں آپ کو انفارم کرنے آئی ہوں کہ میں مسلمان بننا چاہتی ہوں۔ میں اور میرے دوست ایک دوسرے کو دیکھنے لگے اور میں نے کہا اف واو۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اس نے کلمہ شہادت پڑھا، وہاں ہم دونوں کے بالکل سامنے، اور یہ واقعی زندگی کے سب سے زیادہ خوشگوار لمحات میں سے ایک تھا۔ مسلمان بننے کے بعد سب سے بڑے کس چیلنج کا سامنا کرنا پڑا؟ سب سے بڑا چیلنج مسلمان بننے کے بعد دراصل خود کو ایک بالکل الگ ہی کلچر کا عادی بنانا تھا۔ میں مسجد میں تھا جہاں میں نے نماز میں شرکت کی۔ وہ مسجد تقریباً 2,80,000 لوگوں کے شہر میں واقع تھی، اور میرے خیال میں وہاں 3-4 اور بھی جرمن کانورٹس تھے، اور وہاں مجھے واقعی اس وقت اپنا آپ اجنبی لگا۔ ہاں ایسا ہے، یہ کبھی کبھی مشکل لگتا ہے۔ آپ نے اپنے اس احساس پر کس طرح قابو پایا اور کس طرح مینج کیا؟ ایک چیز تھی جس نے اسے آسان بنا دیا۔ اسلامی کلچر کی ایک چیز مجھے واقعی بہت پسند ہے، اور وہ ہے سبھی بھائیوں کو خوش آمدید کہنا۔ جب میں مسجد آیا اور بھائیوں نے سنا کہ میں مسلمان ہوں تو ہر ایک نے مدد کرنے کی کوشش کی۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آ جاؤ میرے ساتھ بیٹھو، اور اگر آپ میرے گھر پر جانا چاہتے ہو، سونا چاہتے ہو تو خوش آمدید۔ مطلب یہ کہ ایک جرمن کے لیے یہ غیر معمولی بات ہے۔ یوں کہہ لیں کہ وہ بہت سخی لوگ تھے، اور یہ ایک آسانی پیدا کرنے والا خوش آئند کلچر تھا۔
بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ انہیں مسلمان بننے کے لیے ایک عربی بننا پڑے گا، اپنا نام اور سارا کلچر تبدیل کرنا ہوگا۔ کیا آپ کو بھی یہ خدشات تھے اور آپ نے ان چیزوں پر کیسے قابو پا لیا؟ دراصل میں بھی اسی تاثر میں تھا کہ جب آپ مسلمان بن جاتے ہیں تو آپ بھی عرب بن جاتے ہیں۔ آپ یہ کہتے تو نہیں ہیں، لیکن یہ آپ کے اندر کا احساس ہوتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو اپنا پہناوا بدلنا ہوگا، آپ کو اپنا نام بدلنا ہوگا، اور یہاں تک کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں اس دن سے لے کر اب تک یہ سب سے زیادہ پوچھا جانے والا سوال ہے، آپ کا اسلامی نام کیا ہے؟ میں کہتا ہوں مارسل۔ نہیں، اسلامی نام مارسل ہے۔ اوہ نہیں، ابھی تک نام نہیں بدلا۔ یہ بہت ہی عجیب بات ہے۔ ویسے بھی اس کے علاوہ یہ اسلام کے بارے میں ایک غلط سا امیج دیتا ہے، کیونکہ دراصل اسلام جب پھیلا تو اس نے مختلف ثقافتوں کو قبول کیا، سوائے ان حصوں کے جس کی ہمارے مذہب میں اجازت نہیں ہے۔ مثال کے طور پر یہ پھیلا جہاں کے کلچر میں شراب پینا معمول تھا۔ ظاہر ہے شراب پینا قبول نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کے علاوہ جس طرح سے وہ کھاتے ہیں، جس طرح سے لباس پہنتے ہیں، اگر اسلام کی حدود میں ہے تو قابل قبول ہے اور خوشائند ہے۔ بصورت دیگر اسلام اس طرح ہرگز نہ پھیلتا۔ ذرا سوچیں، آپ عرب کی صحرا کی ثقافت کو پوری دنیا میں پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ خاص طور پر مغرب میں ایک رکاوٹ ہوتی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ تاثر دیتے ہیں کہ آپ اپنے کلچر کو بدل کر ہی اس مذہب کو اپنا سکتے ہیں، تو نہیں، ایسا نہیں ہے۔ میں اپنے والد کے بارے میں سوچ رہا تھا، میرے والد کی عمر اب 74 سال ہے۔ وہ کبھی قبول نہیں کریں گے عرب کلچر کو، لیکن وہ اس عقیدے کو قبول کر سکتے ہیں کہ ایک خدا اور صرف اسی کی عبادت کرنی ہے، اور بس یہی کافی ہے۔ ہم لوگوں کو عربی یا ترکی یا کچھ اور نہیں بنانا چاہتے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ وہ مسلمان بنیں۔ کیا آپ کو کسی غیر معمولی واقعے کا تجربہ ہوا جب آپ کو لگا کہ آپ کا اللہ کے ساتھ خصوصی تعلق ہے؟ یہ واقعی غیر معمولی لمحات میں سے ایک تھا جب میں نے پہلا عمرہ کیا 1997 کے آخر میں۔ عمرہ جسے آپ کعبے کی زیارت کہتے ہیں، مکہ میں؟ جی مکہ۔ ہم مکہ جاتے ہیں اور اللہ کے گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی آپ کی زندگی میں ایسے لمحات آتے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ خدا کی ہماری مکمل زندگی پر نگاہ ہے، لیکن کبھی آپ کے پاس ایسے لمحات ہوتے ہیں جہاں آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کا ہاتھ تھام کر آپ کو آپ کی زندگی میں ایک بہت ہی خصوصی تجربے سے روشناس کرنے کے لیے رہنمائی کر رہا ہے۔ اور جب میں پہلی بار مکہ گیا، میں وہ کبھی نہیں بھولوں گا۔ کیا آپ کعبے کو دیکھ کر آبدیدہ ہوئے، یا آپ کو کیسا لگا؟ مکہ کا پہلا سفر وہ چیز تھی جو میں بیان نہیں کر سکتا۔ سارا وقت روتا رہا میں وہاں۔ صرف کبھی کبھی میں نے آنسو روکنے کی کوشش کی۔ میں اس وقت وہاں دعا کرنا چاہتا تھا یا کچھ اور کرنا چاہتا تھا، لیکن میں روتا رہا سارا وقت۔ جب میں پہلے سفر کے دوران مکہ میں تھا، میں نے 5 بار عمرہ کیا، بس آیا اور گیا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ کافی نہیں ہے، بس میں نے ٹیکسی لی اور میں نے یہ سب خود ہی کیا۔ یہ میرا مکہ کا پہلا سفر تھا اور میرے پاس صرف ایک کتابچہ تھا، مطلب یہ کہ چیک کرنے کے لیے کیا کرنا ہے۔ میں وہاں اس لمحے سے بہت لطف اندوز ہوا۔ میں کبھی نہیں بھولوں گا، خاص طور پر مکہ میں جیسے سفر ختم ہوا۔ یہ پورا سفر بہت خوبصورت تھا۔ اب مجھے جب بھی یاد آتا ہے، کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جب آپ خود کو اڑتا ہوا محسوس کرتے ہیں۔ اور پھر میں ایک بات سمجھ گیا، میں یہ بات سمجھ گیا کہ اسلام میں روزانہ 5 نمازوں کا حکم کیوں ہے۔ ہم کبھی کبھی سوچتے ہیں کہ خدا کو ہماری نمازوں کی کیا ضرورت ہے، اسے آپ کی نمازوں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ اپنی روح کو بھوکا مار دیں گے۔ یہاں آپ کی روح بھی ہے اور اسے آپ کے جسم کی طرح زندہ رہنے کے لیے خوراک کی ضرورت ہے، لیکن یہ خوراک کوئی گوشت، جوس یا پانی وغیرہ نہیں ہے۔ اصل میں اسے کچھ اور چاہیے، اسے خدا سے تعلق کی ضرورت ہے، اور روزانہ 5 نمازیں یہ آپ کی روح کی خوراک ہے، اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو روح بھوک سے مر جائے گی۔ اور ان لمحوں میں نے یہی محسوس کیا، خاص طور پر جب میں مکہ میں تھا، ایسا جیسے آپ کو فرشتوں کی موجودگی محسوس ہوتی ہے، اور یہی کچھ میں نے مکہ میں محسوس کیا۔ اور اسی سرزمین پر قدم رکھنا کیسا لگا جہاں کبھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قدم رکھا؟ دیکھیں، کبھی کبھی آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے چاروں طرف ہیں۔ آپ ان چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں کو دیکھتے ہیں، صفا اور مروہ کو دیکھتے ہیں، جہاں ہم مکہ میں ہوتے ہیں تو وہاں جاتے ہیں۔ آپ کو وہ لمحہ یاد آتا ہے کہ جب ہمارے آقا لوگوں سے اسلام متعارف کروا رہے تھے اور لوگوں نے اس پر کیا رد عمل ظاہر کیا۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ اسلامی تاریخ میں زندہ ہو جائیں۔ اسلام آپ کی زندگی میں سب سے بڑی تبدیلی کیا لایا؟ اسلام سے پہلے اور اسلام کے بعد والے مارسل میں کیا فرق ہے؟ بڑی سیدھی سی بات ہے، آپ کے دل میں سکون اور مٹھاس آ جاتی ہے جب آپ اپنا مقصد جان لیتے ہیں، اور سب سے بڑی تبدیلی یہی ہے۔ آخر میں اگر آپ کو دنیا کے تمام غیر مسلموں سے بات کرنے کا موقع ملے تو آپ ان سے کیا کہنا چاہیں گے اگر آپ کو کچھ وقت ملے؟ اس دنیا کے تمام غیر مسلموں سے کچھ کہنے کے لیے میں قرآن کی ایک آیت کا حوالہ دینا چاہوں گا۔ تو کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار بنایا اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟
अगर आप सिर्फ अपनी ज़ात में झांकें तो आपको ये मालूम हो जाएगा कि खुदा एक है और जिसने ये पूरी कायनात बस यूं ही नहीं बना दी, बल्कि कोई ना कोई वजह है इसके पीछे। जाओ और वो वजह तलाश करो कि इस कायनात के पीछे क्या राज है। भाई मार्शल क्रिस, आपके मुखलिस जवाबात के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको महफूज रखे और आखिरी सांस तक आमीन, आपको इस्लाम आमीन। पर कायम हम रखे। सबको मुझे शुक्रिया अदा करना है इतने अच्छे इंटरव्यू के लिए और मुस्तकबिल में फिर आपसे मिलने की उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह। ज़रूर। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।